बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम मुसलमान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं। सीधी सादी ज़बान में इसका मतलब है दुनिया का सरदार। हिंदी में इसका तर्जुमा जगत गुरु होगा और अंग्रेजी में लीडर ऑफ द वर्ल्ड। बाजार ये बहुत बड़ा खिताब है, मगर जिस बुलंद पाया हस्ती को ये खिताब दिया गया है उसका कारनामा वाक़ई ऐसा है कि उसको सरवर आलम कहना मुबालगा नहीं, एन हकीकत है। देखें, किसी शख्स को दुनिया का लीडर कहने के लिए सबसे पहली शर्त यह होनी चाहिए कि उसने किसी खास कौम या नस्ल या तबके की भलाई के लिए नहीं, बल्कि तमाम दुनिया के इंसानों की भलाई के लिए काम किया हो। एक मुहब्बत वतन या एक कौम परस्त लीडर की आप इस हैसियत से जितनी चाहें कदर कर ले कि उसने अपने लोगों की बड़ी खिदमत की, लेकिन अगर आप उसके हम वतन या हम कौम नहीं है तो वो आपका लीडर बहरहाल नहीं हो सकता। जिस शख्स की मोहब्बत, खैर ख्वाही और कारगुजारी सब कुछ चीन या हिस्पानिया तक महदूद हो, एक हिंदुस्तानी को इससे क्या ताल्लुक कि वो उसे अपना लीडर माने। बल्कि अगर वो अपनी कौम को दूसरों से अफजल ठहराता हो और दूसरों को गिराकर अपनी कौम को चढ़ाना चाहता हो, तब तो दूसरी कौमों के लिए लोग उल्टी उससे नफरत करने पर मजबूर हैं। सारी कौमों के लिए इंसान किसी एक शख्स को अपना लीडर सिर्फ उसी सूरत में मान सकते हैं जबकि उसकी निगाह में सब कौमें और सब आदमी यकसा हों, वो सबका यकसा खैर ख्वाह और अपनी खैर ख्वाही में किसी तरह एक को दूसरे पर तरजीह न दे। दूसरी अहम शर्त जो दुनिया का लीडर होने के लिए ज़रूरी है वो ये है कि उसने ऐसे उसूल पेश किए हों जो दुनिया के इंसानों की रहनुमाई करते हों और जिनमें इंसानी ज़िंदगी के तमाम अहम मसाइल का हल मौजूद हो। लीडर के मायने ही रहनुमा के हैं। लीडर की ज़रूरत होती ही इसलिए है कि वो फलाह और बेहतरी का रास्ता बताए। लिहाजा दुनिया का लीडर वही हो सकता है जो सारी दुनिया के इंसानों को ऐसा तरीका बताए जिसमें सबकी फलाह हो। तीसरी लाजमी शर्त दुनिया के लीडर होने के लिए यह है कि उसकी रहनुमाई किसी खास जमाल के लिए न हो, बल्कि हर जमाने और हर हाल में यकसा मुफीद, यकसा सही और यकसा काबिल पैरवी हो। जिस लीडर की रहनुमाई एक ज़माने में कारआमद और दूसरे ज़माने में बेकार हो, उसको दुनिया का लीडर नहीं कहा जा सकता। दुनिया का लीडर तो वही है, दुनिया जब तक कायम रहे उसकी रहनुमाई भी कारआमद रहे। चौथी अहम तरीन शर्त यह है कि उसने सिर्फ उसूल पेश करने ही पर इक्तफा न किया हो, बल्कि अपने पेश करदा उसूलों को ज़िंदगी में अमलन जारी करके दिखाया हो और उन बुनियाद पर एक जीती जागती सोसाइटी पैदा कर दी हो। महज उसूल पेश करने वाला ज़्यादा से ज़्यादा एक मुफक्किर हो सकता है, लीडर नहीं हो सकता। लीडर होने के लिए ज़रूरी है कि आदमी अपने उसूलों को अमल में लाकर दिखाए। आइए अब हम देखें कि चारों शर्तें उस हस्ती में कहाँ तक पाई जाती हैं जिसको हम सरवर आलम कहते हैं। पहली शर्त को पहले लीजिए। आप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का मुताला करें तो एक ही नज़र में महसूस करेंगे ये किसी कौम परस्त या मुहब्बत वतन की ज़िंदगी नहीं है, बल्कि एक मुहब्बत इंसानियत और एक आलमगीर नजरिया रखने वाले इंसान की ज़िंदगी है। उनकी निगाह में तमाम इंसान यकसां थे। किसी खानदान, किसी तबके, किसी कौम, किसी नस्ल या किसी मुल्क के खास मफाद से उन्हें दिलचस्पी न थी। अमीर और गरीब, ऊंच और नीच, काले और गोरे, अरब और गैर अरब, मशरकी और मगरबी, सामी और आर्यन, सबको वो उस हैसियत से देखते थे कि ये सब एक ही इंसानी नस्ल के अफराद हैं। उनकी ज़बान से तमाम उम्र को कोई एक लफ्ज़ या एक फिक्रा भी ऐसा न निकला और न जिंदगी भर कोई काम उन्होंने ऐसा किया जिससे शुबा किया जा सकता हो कि उन्हें एक तबका इंसानी के मफाद से ज़्यादा ताल्लुक था। यही वजह है कि उनकी ज़िंदगी में हबशी, ईरानी, रोमी, मिस्री, इसराइली इसी तरह उनके रफ़ीक़ कार बने। जिस तरह अरब और उनके बाद ज़मीन के हर गोशे में हर नस्ल और हर कौम उनके इंसानों ने उनको उसी तरह अपना रहनुमा तस्लीम किया जिस तरह खुद अपनी कौम ने। ये इसी खालिस इंसानियत का करिश्मा तो है कि आज आप एक हिंदुस्तानी की ज़बान, ये तकरीर उस ज़माने में की गई थी जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान की तकसीम न हुई थी और दोनों एक ही मुल्क थे, से उस शख्स की तारीफ सुन रहे हैं जो सदियों पहले अरब में पैदा हुआ था। और अब दूसरी और तीसरी शर्त को एक साथ लीजिए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मखसूस कौमों और मखसूस मुल्कों के वक्ती और मकामी मसाइल से बहस करने में अपना वक्त ज़ाया नहीं किया, बल्कि अपनी पूरी कुव्वत दुनिया में इंसानियत के उस बड़े मसले को हल करने में सर्फ कर दी जिससे तमाम इंसानों के साथ छोटे छोटे मसाइल खुद हल हो जाते हैं। वो बड़ा मसला क्या है? वो सिर्फ ये है कि कायनात का निज़ाम फिल वाक़या जिस उसूल पर कायम है, इंसान की ज़िंदगी का निज़ाम भी उसी के मुताबिक हो, क्योंकि इंसान इस कायनात का एक जुज़ है और जुज़ की हरकत का कुल के खिलाफ होना ही खराबी का मौजिब है।
اگر آپ اس بات کو سمجھنا چاہتے ہیں تو اس کی آسان صورت یہ ہے کہ اپنی نگاہ کو ذرا کوشش کر کے زمان اور مکان کی قیود سے آزاد کر لیجئے اور پورے ارض زمین پر اس طرح نظر ڈالیے کہ ابتدا سے آج تک اور آئندہ غیر محدود زمانے تک بسنے والے تمام انسان بیک وقت آپ کے سامنے ہوں. پھر دیکھیں گے انسان کی زندگی میں خرابی کی جتنی صورتیں پیدا ہوئی ہیں یا ہونی ممکن ہے، ان سب کی جڑ کیا اور کیا ہو سکتی ہے. اس سوال پر آپ جتنا غور کریں گے، جتنی چھان بین اور تحقیق کریں گے، حاصل یہی نکلے گا کہ انسان کی خدا سے بغاوت تمام خرابیوں کی جڑ ہے. اس لیے کہ خدا سے باغی ہو کر انسان لازمی طور پر دو صورتوں میں سے کوئی ایک ہی صورت اختیار کرتا ہے، یا تو اپنے آپ کو خود مختار اور غیر ذمہ دار سمجھ کر منمانی کارروائیاں کرنے لگتا ہے اور یہ چیز اسے ظالم بنا دیتی ہے، یا پھر وہ خدا کے سوا دوسرے کے حکم کے آگے سر جھکانے لگتا ہے اور اس سے دنیا میں فساد کی بے شمار صورتیں پیدا ہوتی ہیں. اب یہ سوچنے کی بات ہے خدا سے بے پرواہ ہو کر یہ خرابیاں کیوں پیدا ہوتی ہیں. اس کا سیدھا اور صاف جواب یہ ہے کہ ایسا کرنا چونکہ حقیقت کے خلاف ہے، اس لیے اس کا نتیجہ برا نکلتا ہے. یہ ساری کائنات فی الواقع خدا کی سلطنت ہے. زمین، سورج، چاند، ہوا، پانی، روشنی سب خدا کی ملک ہیں اور انسان اس سلطنت میں پیدائشی بندے کی حیثیت رکھتا ہے. یہ پوری سلطنت جس نظام پر چل رہی ہے، اگر انسان اس کا ایک جز ہونے کے باوجود اس سے مختلف رویہ اختیار کرے تو لامحالہ اس کا ایسا رویہ تباہ کن نتائج ہی پیدا کرے گا. اس کا یہ سمجھنا کہ مجھ سے اوپر کوئی مقدر اعلیٰ نہیں ہے جس کے سامنے میں جواب دہ ہوں، واقعے کے خلاف ہے. اس لیے جب وہ خود مختار بن کر غیر ذمہ دارانہ طریقے پر کام کرتا ہے اور اپنا قانون زندگی آپ تجویز کرتا ہے تو نتیجہ برا نکلتا ہے. اسی طرح اس کا خدا کے سوا کسی اور کو صاحب اختیار و اقتدار ماننا اور اس سے خوف یا لالچ رکھنا اور اس کے آقائی کے آگے جھک جانا بھی حقیقت کے خلاف ہے، کیونکہ فی الحقیقت اس پوری کائنات میں خدا کے سوا کوئی بھی یہ حیثیت نہیں رکھتا. لہذا اس کا نتیجہ بھی برا ہی نکلتا ہے. صحیح نتیجہ برآمد ہونے کی صورت اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ زمین و آسمان میں جو حقیقی حکومت ہے، انسان اس کے سامنے سر جھکا دے، اپنی خودی و خود سری کو اس کے آگے تسلیم کر دے، اپنی اطاعت اور بندگی کو اس کے لیے خالص کر دے اور اپنی زندگی کا ضابطہ و قانون خود بنانے یا دوسروں سے لینے کے بجائے اس سے لے. یہ بنیادی اصطلاح کی تجویز ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی زندگی کے لیے پیش کی ہے. یہ مشرق اور مغرب کی قید سے آزاد ہیں. روئے زمین میں جہاں جہاں انسان آباد ہیں، یہی ایک اصطلاحی تجویز ان کی زندگی کی بگڑی ہوئی کل کو درست کر سکتی ہے اور یہ ماضی و مستقبل کی قید سے بھی آزاد ہیں. 1500 برس پہلے یہ جتنی صحیح اور کارگر تھی، اتنی ہی آج بھی ہے اور اتنی ہی 10,000 برس بعد بھی ہوگی. اب آخری شرط باقی رہ جاتی ہے. یہ تاریخی حقیقت ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف خیالی نقشہ ہی پیش نہیں کیا، بلکہ اس نقشے پر ایک زندہ سوسائٹی پیدا کر کے دکھا دی. انہوں نے 23 سال کی مختصر مدت میں لاکھوں انسانوں کو خدا کی حکومت کے آگے سر اطاعت جھکانے پر آمادہ کر لیا، ان سے خود پرستی بھی چھڑوا لی اور خدا کے سوا دوسروں کی بندگی بھی. پھر ان کو جمع کر کے خالص خدا کی بندگی پر ایک نیا نظام اخلاق، نیا نظام تمدن، نیا نظام معیشت اور نیا نظام حکومت بنایا اور تمام دنیا کے سامنے اس بات کا عملی مظاہرہ کر دیا کہ جو اصول وہ پیش کر رہے ہیں اس پر کیسی زندگی بنتی ہے اور دوسرے اصولوں کی زندگی کے مقابلے میں وہ کتنی اچھی، کتنی پاکیزہ اور کتنی صالح ہے. یہ وہ کارنامہ ہے جس کی بنا پر ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سرور عالم یا سارے جہاں کا لیڈر کہتے ہیں. ان کا یہ کام کسی خاص قوم کے لیے نہ تھا بلکہ تمام انسانوں کے لیے تھا. یہ انسانیت کی مشترک میراث ہے کہ جس پر کسی کا حق کسی دوسرے سے کم یا زیادہ نہیں ہے. جو چاہے اس میراث سے فائدہ اٹھائے. میں نہیں سمجھتا کہ اس کے خلاف کسی کو تعصب رکھنے کی آخر کیا وجہ ہو سکتی ہے. 10 اپریل 1941.